बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों फाइनली वज़ीर-ए-आज़म यूथ लैप टॉप स्कीम का आगाज़ कर दिया गया है। 1 लाख लैप टॉप तलबा के दरमियान तकसीम होंगे। अप्लाई करने की आखिरी तारीख 20 जून 2023 है। आपने आखिरी तारीख से पहले ऑनलाइन अपनी रजिस्ट्रेशन करवा लेनी है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ के तलबा इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको ये भी बताऊँगा कौन कौन से स्टूडेंट्स इस लैपटॉप स्कीम के लिए अहल हैं और कौन कौन से डिग्री होल्डर जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तमाम तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप देख सकते हैं इस वक्त मैं मौजूद हूँ HEC की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। हायर एजुकेशन कमीशन ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर अनाउंसमेंट कर दी है। आज ही अनाउंसमेंट हुई है। वज़ीर-ए-आज़म यूथ लैपटॉप स्कीम का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। ये ऑफिशियल डाटा मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। 1 लाख लैपटॉप जो हैं वो स्टूडेंट्स के दरमियान तकसीम होंगे। यहाँ पे सबसे पहले नंबर पर दोस्तों एक चीज़ आप नोट कर लें। कुछ यूनिवर्सिटीज़ मैं बताने जा रहा हूँ आपको। ये तमाम यूनिवर्सिटीज़ के तलबा जो हैं वो लैपटॉप स्कीम के लिए अहल करार पाए हैं। ये तकरीबन टोटल तादाद है 141 यूनिवर्सिटीज़ हैं। इनमें से आपने अपनी यूनिवर्सिटी जो है तलाश करनी है। अगर आपकी यूनिवर्सिटी इसमें शामिल है तो आप भी लैपटॉप स्कीम के लिए दरख्वास्त दे सकते हैं। सबसे पहले नंबर पे आज़ाद कश्मीर की 5 यूनिवर्सिटी इसमें शामिल है। बलूचिस्तान की यूनिवर्सिटी इसमें शामिल है। फेडरल गवर्नमेंट यानी इस्लामाबाद की यूनिवर्सिटीज़ इसमें शामिल हैं। इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान की यूनिवर्सिटी इसमें शामिल है। KP के खैबर पख्तूनख्वा की यूनिवर्सिटीज़ इसमें शामिल है। इसके अलावा पंजाब की टॉप की तमाम यूनिवर्सिटीज़ इसमें शामिल है। ठीक है, इसके अलावा नीचे आती हैं तो सिंध की यूनिवर्सिटीज़ इसमें शामिल है। टोटल 141 यूनिवर्सिटीज़ हैं। सबसे पहला आपका काम यह है, आपने ये देखना है कि आया आपकी यूनिवर्सिटीज़ को इसमें शामिल किया गया है या नहीं किया गया। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है ना। तो आपने यहाँ आके अपनी यूनिवर्सिटी तलाश करनी है। अगर तो आपकी यूनिवर्सिटीज़ को HEC ने जो है सेलेक्ट किया है तो फिर आप लैपटॉप स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों बात आती है, अगर आप लैपटॉप स्कीम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए अहलियत का मयार क्या है, कौन कौन लोग जो हैं लैपटॉप स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे जी मैं आपको बताता चलूँ PhD के जो डिग्री होल्डर हैं जिन्होंने 5 साल की PhD की डिग्री जो है मुकम्मल कर ली है या कर रहे हैं, जिन्होंने 30 जून 2018 को एडमिशन लिया था, वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं लैपटॉप स्कीम में। नंबर 2 पे MS प्रोग्राम, MPhil प्रोग्राम या इक्वल कोई प्रोग्राम है, अगर आपने उसमें एडमिशन लिया हुआ है 30 जून 2021 को बाद या 30 जून 2021 को आपने एडमिशन लिया था तो फिर भी आप इस लैपटॉप स्कीम के लिए अहल हैं। इसके बाद नंबर 3 पे MBA प्रोग्राम में अगर आपने अप्लाई किया था, 2.5 साल जो प्रोग्राम होता है, तो 31 दिसंबर 2019 को अगर आपने इसमें एडमिशन लिया था तो फिर भी आप लैपटॉप स्कीम के लिए अहल हैं। इसके अलावा MBA प्रोग्राम जो 2.5 साल का है, 31 दिसंबर 2020 को अगर आपने इसमें इनरोल किया था, एडमिशन लिया था, तब भी आप इससे लैपटॉप स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा MBA जो है 1.5 ईयर्स का जो है प्रोग्राम है, अगर आपने इसमें एडमिशन लिया है 31 दिसंबर 2021 को, तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा मास्टर डिग्री जिन लोगों ने की है, 2 साल का जो प्रोग्राम होता है मास्टर डिग्री का, अगर आपने वो मुकम्मल किया है या 30 जून 2021 के बाद आपने एडमिशन लिया था तो फिर भी आप इस लैपटॉप स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अंडर ग्रेजुएट जितने भी प्रोग्राम हैं, अगर आपने 5 साल प्रोग्राम में एडमिशन लिया है 30 जून 2018 को या इसके बाद तो फिर भी आप लैपटॉप स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम जो 4 साल का होता है, खासकर जो BS प्रोग्राम होता है, तो इसमें बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स जो है अप्लाई करते हैं। तो 30 जून 2019 को या इसके बाद आपने अप्लाई किया था तो फिर भी आप इस प्रोग्राम में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ये इन्होंने क्राइटेरिया बताया है कि कौन कौन से डिग्री होल्डर जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब सबसे अहम चीज़ ये है, जो भी स्टूडेंट्स इन डिग्री में मतलब इनरोल्व हैं, आपके पास एक तो शनाख्ती कार्ड होना चाहिए। अगर शनाख्ती कार्ड आपका नहीं बना हुआ तो बेफाम नंबर आपके पास होना चाहिए, या बेफाम अगर आपका बना हुआ है तो उसकी कॉपी आपके पास होनी चाहिए। ठीक है, ये आप लाजमी याद रख लें। इसके बाद एज की बात करें तो यहाँ पे इन्होंने बताया है 15 साल से लेकर 29 साल तक के जो स्टूडेंट्स हैं, जो मैंने आपको बता दिया है इन प्रोग्राम में इनरोल्व हैं, वो इस लैपटॉप स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, लैपटॉप ले सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों सबसे अहम चीज़ आ जाती है, जो लैपटॉप स्कीम है इसमें तो 1 लाख लैपटॉप इस वक्त अवेलेबल हैं जो कि तलबा को दिए जाएंगे। 1 लाख तलबा ज़ाहिर बात है उसमें सेलेक्ट होंगे, 1 लाख तलबा को 1 लाख लैपटॉप जो है वो दिए जाएंगे। अब जो अप्लाई करने वालों की तादाद है वो 1 लाख से ज़्यादा भी हो सकती है, 5 लाख भी हो सकती है, 8 लाख भी हो सकती है। तो इसका जो सिलेक्शन का क्राइटेरिया वो क्या होगा, तो यहाँ पे HEC ने जो है सिलेक्शन का क्राइटेरिया बता दिया है। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों तमाम स्टूडेंट्स ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। ठीक है, ऑनलाइन पोर्टल के ऊपर जाके आपने ऑनलाइन दरख्वास्त देनी है।
اس کے بعد آپ کی جو یونیورسٹی ہے جو وہاں کا جو فوکل پرسن ہوگا اس کو لسٹ بھجوائی جائے گی HEC کی جانب سے، ٹھیک ہے۔ جو آپ کی یونیورسٹی کا فوکل پرسن ہے وہ آپ کے ڈیٹے کو ویریفائی کرے گا، ٹھیک ہے۔ آپ کا نام کیا ہے، آپ کا پرسنل ڈیٹا، آپ کا ڈپارٹمنٹ کون سا ہے، کون سے پروگرام میں آپ نے ایڈمیشن لیا ہوا ہے یا لیا تھا، وہ سارا ڈیٹا ویریفائی کرے گا۔ ویریفائی کرنے کے بعد آپ کا ڈیٹا واپس جو ہے HEC کو بھیجا جائے گا، اور اس کے بعد HEC جو ہے وہ ایک میرٹ کے اوپر لسٹ بنا کے جو ہے رکھ لے گا، اور اس کے بعد جو بھی وزیر اعظم لیپ ٹاپ اسکیم کے تحت کانفرنس ہوگی اس میں آپ کو جو ہے لیپ ٹاپ جو ہے وہ دیے جائیں گے، تقسیم آپ کے درمیان کیے جائیں گے۔ تو یہ ان کا ایک طریقہ کار ہوگا سلیکشن کا۔ تو میرٹ کے اوپر سارا کام ہوگا، اس میں کچھ سفارش وغیرہ آپ کی نہیں چلے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کچھ یہاں پہ انہوں نے بتا دیا ہے ڈسٹریبیوشن کے دوران کچھ ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جن کو نااہل کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ نااہل ہونے والے طلباء میں انہوں نے کافی زیادہ یہاں پہ لکھے ہیں، آپ ان کو یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ بہرحال اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی کمپلین ہے تو آن لائن بھی آپ اپنی کمپلین جمع کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ ان فون نمبر کے اوپر رابطہ کرنا چاہیں تو یہ آپشن بھی آپ کے پاس موجود ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ دوستو جو سب سے اہم چیز ہے، جو بھی اسٹوڈنٹس لیپ ٹاپ اسکیم میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں، اگر تو آپ نے اپلائی کر لیا ہے، کیونکہ ابھی تقریباً کو 8 گھنٹے پہلے انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے تو کافی زیادہ اسٹوڈنٹس نے اپلائی کر لیا ہے، تو جب بھی آپ نے اپنی اپلیکیشن کا سٹیٹس دیکھنا ہو تو آپ اس ویب سائٹ کے اوپر آ سکتے ہیں، یہاں آ کے آپ اپنی اپلیکیشن کا سٹیٹس بھی دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے نمبر پہ آپ یہاں پہ پروگرام 2023 چل رہا ہے تو آپ یہ سلیکٹ کریں گے، اس کے بعد سٹی سلیکٹ کریں گے، اس کے بعد یونیورسٹی اپنی سلیکٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ سارا ڈاٹا فل کرنے کے بعد آپ فلٹر رزلٹ کے اوپر کلک کر سکتے ہیں، نیچے آپ اپنی اپلیکیشن کا سٹیٹس بھی دیکھ سکیں گے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ بہت اہم چیزیں میں آپ کو بتانے والا ہوں دوستو، آپ نے ان چیزوں کو نوٹ کر لینا ہے۔ آپ کو یہاں پہ بیک گراؤنڈ بتایا گیا ہے، یہ جو لیپ ٹاپ اسکیم ہے اس کا فیز 1 اور فیز 2 پہلے جو ہے آلریڈی شروع کیا تھا حکومت نے، وہ ختم بھی ہو چکا ہے۔ 5 لاکھ جو لیپ ٹاپ ہیں وہ لوگوں کے درمیان تقسیم کیے گئے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اب بھی جو پرائم منسٹر لیپ ٹاپ اسکیم کا جو فیز 3 تھا جس کو 2023 میں انہوں نے شروع کرنا تھا، وہ کافی عرصے سے پینڈنگ میں پڑا ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ تو وزیر اعظم شہباز شریف نے اناؤنسمنٹ کر دی تھی کہ ہم لیپ ٹاپ تقسیم کریں گے، 1 لاکھ لیپ ٹاپ، کب کریں گے یہ نہیں بتایا تھا۔ تو فائنلی جو ہے انہوں نے بتا دیا ہے کہ لیپ ٹاپ اسکیم کا جو فیز 3 ہے اس کے تحت 1 لاکھ لیپ ٹاپ جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کے درمیان تقسیم ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو فی الحال یہ 1 لاکھ لیپ ٹاپ ہیں جو اسٹوڈنٹس کے درمیان تقسیم ہوں گے، چاہے 1 لاکھ سے زیادہ بھی اسٹوڈنٹس آ جائیں، لیکن میرٹ کے اوپر فیصلہ ہوگا، کیونکہ 1 لاکھ لیپ ٹاپ ہیں تو جو بھی لوگ میرٹ کے اوپر آئیں گے تو 1 لاکھ لیپ ٹاپ جو ہے ان کے درمیان تقسیم ہوں گے۔ یہ وہ ساری تفصیلات ہے جو میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اب چیز آ جاتی ہے دوستو، آپ نے اس میں اپلائی کیسے کرنا ہے، اپلائی کرنے کا پروسیس کیا ہے، طریقہ کار کیا ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے کام یہ کرنا ہے، آپ نے گوگل کے اوپر آنا ہے، تو آپ یہاں پہ یہ سرچ کر سکتے ہیں PMYP۔ میں یہاں پہ گوگل کے اوپر آتا ہوں اور یہاں پہ میں لکھتا ہوں جی پرائم منسٹر لیپ ٹاپ اسکیم۔ تو سب سے پہلے نمبر پہ آپ کے سامنے HEC کی آفیشیل ویب سائٹ اوپن ہوگی، اور اس کے بعد نیچے آپ کے سامنے آئے گی PMYP کی آفیشیل ویب سائٹ، پرائم منسٹر یوتھ لیپ ٹاپ اسکیم فیز 3۔ آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ ساری اس کی ڈیٹیل آ جائے گی، یہاں پہ آپ اپنی اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ اس کے ہوم پیج کے اوپر جائیں گے اپلائی کرنے کے لیے، یہاں پہ آپ کو رائٹ سائڈ کے اوپر بھی لکھا ہوا ہے اپلائی ناؤ۔ اپلائی ناؤ کے آپشن کے اوپر آپ کلک کریں گے، اس کے بعد نیچے یہاں پہ سب سے پہلے نمبر پہ رجسٹریشن اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آئے گا، یہاں پہ انٹر یور CNIC، یہاں پہ آپ اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھیں گے۔ اس کے بعد آئی ایم ناٹ رپورٹ کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہوگا، اس کے بعد سبمٹ کے اوپر آپ نے کلک کر دینا، تو آپ کے سامنے فارم اوپن ہو جائے گا، آپ مکمل فارم کو پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ویڈیو کافی لمبی ہو چکی ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر میں آپ کو پراپر جو ہے بتاؤں گا آپ نے آن لائن جو ہے لیپ ٹاپ اسکیم کے لیے اپلائی کیسے کرنا ہے، کہاں پہ آپ نے کیا لکھنا ہے، فارم کو مکمل پر کرنے کا طریقہ کار اگلی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔